बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। इस्लामिक वर्ड्स ऑफिशियल के मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम नाज़रीन, आज इस वीडियो में पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। ये वाक़या है हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और एक ऐसे चिरावे का जिसने ना तो जिंदगी में नमाज पढ़ी और ना ही कभी रोजा रखा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जन्नत की बिशारत दी। और वो बिशारत कैसे दी, वो क्या वजह थी, इस वाक़या को मुकम्मल जानने के लिए मेरी आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। नाज़रीन किराम, ग़ज़वा हैदर के मौके पर एक चिरावा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। वो चिरावा यहूदियों की बकरियां चराया करता था। उस चिरावे ने जब देखा खैर से बाहर मुसलमानों का लश्कर बढ़ाव डाले हुए है, उसके दिल में ख्याल आया जाकर उनसे मुलाकात करूं और देखूं मुसलमान क्या कहते हैं और क्या करते हैं। चुनांचे बकरियां चराते हुए वो मुसलमानों के लश्कर में आकर पहुंचा और उनसे पूछा, तुम्हारे सरदार कहाँ हैं? सहाबा कराम ने फरमाया कि हमारे सरदार हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस खाने के अंदर हैं। तो इनकी बातों पर यकीन न आया। उसने सोचा, इतने बड़े सरदार मामूली से खाने के अंदर कैसे रह सकते हैं? उसके ज़हन में था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने बड़े बादशाह हैं, शान और शौकत के साथ और खाक बात के साथ रहते होंगे, लेकिन वहाँ खजूर के पत्तों की चटाई से बना हुआ खैमा था। उस खैमे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खैमे के अंदर दाखिल हुआ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की। उनसे पूछा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या पैगाम लेकर आए हैं, किस बात की दावत देते हैं? हुज़ूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सामने इस्लाम और ईमान की दावत रखी और इस्लाम का पैगाम दिया। जिसने पूछा, अगर मैं इस्लाम की दावत कबूल कर लूं तो मेरा अंजाम क्या होगा और क्या रुतबा होगा? हुज़ूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम लाने के बाद तुम हमारे भाइयों की तरह बन जाओगे और तुम्हें अपने गले लगाएंगे। उस चुरावे ने कहा, आप मुझसे मजाक कर रहे हैं, मैं कहाँ हूँ, आप कहाँ हैं? मैं एक मामूली सा चरावा हूँ, मैं एक काला हबशी इंसान हूँ, मेरे बदन से बदबू आ रही है, ऐसी हालत में आप मुझे गले कैसे लगाएंगे? हुज़ूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हम तुम्हें जरूर गले लगाएंगे, तुम्हारे जिस्म की स्याही को अल्लाह ताला सफेदी से बदल देंगे और अल्लाह ताला तुम्हारे जिस्म से उठने वाली बदबू को खुशबू से बदल देंगे। ये बातें सुनकर वो चिरावा फौरन मुसलमान हो गया, वो कलमा शहादत पढ़ लिया। उसके बाद उसने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, मैं क्या करूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ऐसे वक़्त पर ईमान लाए हो, ना तो इस वक़्त किसी नमाज का वक़्त है कि तुमसे नमाज पढ़ रहा हूँ और ना ही रोजे का महीना है कि तुमसे रोजे रखो, तो ज़कात तुम पर फर्ज़ नहीं है। इस वक़्त तो फरमाया तो सिर्फ एक ही इबादत हो रही है जो तलवार की छाँव में अंजाम दी जाती है, वो है जहाद। उस चुरावे ने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं इस जहाद में
شامل ہو جاتا ہوں، لیکن جو شخص جہاد میں شامل ہو جائے اس کے لیے دو میں سے ایک صورت ہوتی ہے، غازی یا شہید۔ تو اگر تم اس جہاد میں شہید ہو گئے تو اللہ تعالیٰ تمہاری بخشش فرما دے گا، تمہیں جنت میں پہنچا دے گا، تمہارے جسم کی بدبو کو خوشبو میں بدل دے گا، تمہارے چہرے کی سیاہی وہ سفیدی میں تبدیل کر دے گا، کیونکہ وہ چراوا یہودیوں کی بکریاں چراتے ہوئے وہاں پہنچا تھا۔ اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو تم یہودیوں کی بکریاں لائے ہو ان کو جا کر واپس کر دو، اس لیے کہ یہ بکریاں تمہارے پاس کسی کی امانت ہیں اور مسلمان امانت میں خیانت نہیں کرتے۔ میرے عزیز دوستو، اس بات سے آپ اندازہ لگائیں کہ جن لوگوں کے ساتھ جنگ ہو رہی ہے، جن کا محاصرہ کیا ہے، ان کا مال غنیمت ہے، لیکن چونکہ وہ چراوا بکریاں معاہدے پر لایا تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ وہ بکریاں پہلے جا کر واپس کر دو، پھر آ کر جہاد میں شامل ہو جانا۔ چنانچہ اس چراوے نے جا کر بکریاں واپس کر دی اور جہاد میں شامل ہو گیا اور جام شہادت نوش کیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ ختم ہونے کے بعد لشکر کا جائزہ لینے لگے۔ ایک جگہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھا کہ صحابہ کرام کا مجمع اکٹھا ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم قریب پہنچے تو پوچھا کیا معاملہ ہے؟ تو صحابہ کرام نے فرمایا یہ نہیں جانتے اور نہ ہی کسی کو معلوم ہے کہ یہ شخص کون ہے اور کہاں سے آیا ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا تو فرمایا کہ تم اس شخص کو نہیں جانتے لیکن میں اسے جانتا ہوں، یہ وہ چراوا ہے جس نے اللہ کی راہ میں ایک بھی سجدہ نہیں کیا، ایک بھی روزہ نہیں رکھا، ایک بھی حج نہیں کیا، مگر میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس شخص کی بخشش فرما دی ہے اور اس شخص کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے۔ اے لوگوں، میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں اور اس کی بدبو خوشبو سے تبدیل ہو گئی ہے۔ چہرے پیارے دوستو، موت اپنے مقدر وقت پر موت آ جاتی ہے تو وہ جہنم میں چلا جاتا، لیکن اللہ تعالیٰ کا کرم کہ اس موت پر اپنی حالت میں آئی کہ وہ ایمان لا چکا تھا اور سرکار دو عالم کا غلام بن چکا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے اتنا بڑا انقلاب فرما دیا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر لائے اور زبان پر کلمہ شہادت نصیب فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔